बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मौज़म खान और मैं हूं मौज़म खान। आपको पता है हम आपके लिए एक नई से नई एक वीडियो लाने की कोशिश करते हैं और कोशिश करते हैं कि आपको कुछ ना कुछ ऐसा सिखाया जाए जिससे आपका फ़ायदा हो जाए। आजकल बहुत ख़बरें हैं कि जो करंट गवर्नमेंट है ये किसी जिन्नात की वजह से चल रही है। इस पर बहस करते हैं, इस पर बातें करते हैं। मैं पहले भी बार बार कहता हूँ और मैंने पहले भी बहुत दफ़ा कहा है, आपने भी सुना होगा कि कोई इंसान किसी भी अमल, किसी भी एक्ट से इतना ताकतवर नहीं हो सकता कि वो अपने या किसी के भी हालात को कंट्रोल कर सके। अगर कोई आदमी, कोई औरत, कोई भी फर्द अगर किसी भी ऐसे अमल के ज़रिए इस काबिल हो जाए कि वो तकदीरें कंट्रोल करने लग पड़े या इवेंट्स जो ज़िंदगी में होने हैं उनको कंट्रोल करने लगे, या कोई ऐसी चीज़ जो ज़िंदगी में हो रही है उसको अपने बस में कर सके और अपनी मर्ज़ी से चला सके, तो नाउज़ बिल्लाह वो आदमी इतना ताकतवर है कि अल्लाह की ज़रूरत नहीं है। इसलिए ऐसा कोई फ़र्द नहीं हो सकता। इसको अपने ज़हन में बिठा लें। यहाँ से हम बस बात शुरू करेंगे। सबसे पहले कुरान की बात करते हैं। सूरह बकरा, हारूत मारूत का वाक़या है। हारूत मारूत दो फरिश्ते थे जिन्हें एक ऐसा अमल आता था जिसकी वजह से मियाँ और बीवी के दरमियान फ़िज़िकल डिस्टेंस क्रिएट हो जाता था, और जो भी आदमी उनसे ये अमल करवाने जाता था तो वो उनसे कहते थे कि ये एक शैतानी अमल है, हम इसी शैतानी अमल की वजह से इस गिरफ्त में हैं और हमसे ये शैतानी अमल ना करवाओ। लेकिन जब हम ये अमल करते हैं और जो उसका नतीजा निकलता है वो अल्लाह के इज़्न या अल्लाह के हुक्म से होता है, तो इस बात का ये मतलब हुआ कि जो कुछ भी होता है वो उसका अल्लाह ही मालिक है और कोई मालिक नहीं। इसलिए कहा जाता है कि अच्छी तकदीर और बुरी तकदीर ये अल्लाह के इख्तियार में है। आगे बात और बढ़ाते हैं। हज़रत सुलेमान के बारे में जो आज तक सबसे ज़्यादा लोग सुनते हैं वो यही है कि हज़रत सुलेमान जो थे उनके पास कुछ ऐसी पावर थी कि वो जिन्नों से काम करवा लेते थे। ये बात यहाँ तक नहीं है। हज़रत सुलेमान जो हैं उन्होंने अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह मुझे कुछ ऐसी क़ुव्वतें, पावर्स अता फरमा जो आज से पहले जो नबी आए हैं ना उनको मिली हों, ना जो उसके बाद आएंगे उनको मिली। अगर आप देखेंगे हज़रत सुलेमान की ज़िंदगी, तो जो उनके बाद नबी सारे आए हैं उनकी ज़िंदगी में ये पावर्स किसी के पास नहीं थी, तो इंसानों के पास तो बिल्कुल ही ना हो सकते। अब आ गई अगली बात। उनको जो पावर्स दी गई उनमें से ये था कि वो हवा को कंट्रोल कर लेते थे। चरिंद व परिंद जितने भी जानवर हैं, इंक्लूडिंग बर्ड्स, एनिमल्स, मैमल्स, हर चीज़, उनसे वो बातें कर सकते थे। जिन्न शैतानी, जिन और शैतान और इंसान, इनको कंट्रोल करने की पावर भी उनमें थी। तो इसी वजह से हज़रत सुलेमान को कहा जाता है कि वो एक ऐसे फ़र्द थे जिन्हें बहुत बेशुमार पावर्स दी गई और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में इस पावर को इस्तेमाल करते हुए अच्छी ज़िंदगी गुजारी और हैकल सुलेमानी बनाया। अब हैकल सुलेमानी की तरफ आते हैं। तो हैकल सुलेमानी जो है वो बनाने के लिए उन्हें इंसानों से ज़्यादा ताकतवर जिन चाहिए थे जो फिज़िकली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, और उनके कहने पर ये सारे अमल करते रहे। वो अमल करते रहे और हैकल सुलेमानी बनता रहा। फिर जब उन्हें ये बात मालूम हुई या ये वही आई कि आपका जो टाइम है क़ज़ा इलाही से वो ख़त्म होने वाला है, तो आपने ऐसे किया कि एक छड़ी को लेकर एक जगह पर उन्होंने ऐसा फंसा दिया कि उसके वज़न पर वो खड़े रहे और काम चलता रहा, और वो फौत हो चुके थे। छड़ी, अब लकड़ी की छड़ी को आप अंदाज़ा लगाएं कि घुन लगते हुए कितने साल लगते हैं। जब तक छड़ी घुन लगने के बाद गिरी नहीं और हज़रत सुलेमान गिरे नहीं, तब तक जिन काम करते रहे।
اس لیے سورہ اگر آپ سبا پڑھتے ہیں تو سورہ سبا میں اللہ میاں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ جب سلیمان گر پڑا تب جنوں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ اگر وہ غیب کے جاننے والے ہوتے تو اس ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ رہتے. یعنی کہ دو باتیں اس سے ظاہر ہوتی ہیں. نمبر ایک کہ جب سلیمان گر پڑا تب جنوں پر یہ بات واضح ہوئی، یعنی کہ جب تک حضرت سلیمان کی چھڑی ٹوٹ کر گر نہیں گئے تب تک جنوں کو یہ بات ذہن میں نہیں آئی یا پتہ نہیں چلا کہ حضرت سلیمان فوت ہو چکے. اس کا مطلب ہے کہ ان کی برین جو ان کی تو سمجھنے کی طاقت ہے وہ بڑی لمیٹڈ، اور وہ سرکمسٹانسز گیس نہیں کر سکتے. دوسرا، جنوں پر یہ بات کھل گئی. اور اگر جس طرح پہلے ہے کہ حضرت سلیمان جب سلیمان گر پڑا تب جنوں پر یہ بات واضح ہوئی کہ اگر وہ غیب کے جاننے والے ہوتے تو اس ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ رہتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جنوں کو غیب کا کوئی علم نہیں ہوتا، انہیں مستقبل کی کوئی خبر نہیں آتی، اور انہیں کوئی مستقبل کا پتہ نہیں آتا یا پتہ نہیں چلتا. یہ قرآن کہہ رہا ہے سورہ سبا. جب سلیمان گر پڑا تب جنوں پر یہ بات کھل گئی یا واضح ہوئی کہ اگر وہ غیب کے جاننے والے ہوتے تو اس ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ رہتے. اور کئی سال تک وہ ہیکل سلیمانی بناتے رہے، پتھر ڈھوتے رہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جن میرے کنٹرول میں ہے اور جن میرے کہنے پر مستقبل میں یہ کر دے گا، میں مستقبل کے حالات کو کنٹرول کر لوں گا، میں چیزوں کو ٹھیک کر لوں گا، ایسا کوئی کانسیپٹ اسلام میں نہیں ہے. اب مجھے بتائیں، جو لوگ بھی جنوں کا دعویٰ کرتے ہیں جن ہمارے کنٹرول میں ہیں، ان کی اپنی زندگیاں کیسے گزری ہیں؟ جب ان کے پاس یہ پاور تھی تو ان کا کوئی ماضی بھی ہوگا. ماضی میں یہ قوت استعمال کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ کوئی چلا، کوئی عمل، کوئی پتھر، کوئی بھی ایسی چیز جب آپ اللہ سے ہٹ کر اس پر انحصار کرتے ہیں کہ اللہ نہیں کرے گا یہ کام کرے گا، یہ شرک ہے. اور اسی لیے جو حضرت سلیمان کے دور میں شیاطین تھے، انہوں نے یہ بات بہت مشہور کر دی تھی حضرت سلیمان کو بدنام کرنے کے لیے کہ حضرت سلیمان کے پاس پاورز نہیں ہیں، یہ کچھ ایسا سحر کا لفظ استعمال کیا گیا، یہ ایسا سحر کرتے ہیں جس کی وجہ سے یہ سارا عمل ہو جاتا ہے. تو اللہ نے قرآن میں کہا کہ حضرت سلیمان یعنی کہ سلیمان نے کوئی کفر نہیں کیا، وہ کفر کے مرتکب نہیں ہوئے، لیکن جو شیاطین تھے یہ کفر کے مرتکب ہوئے. اس لیے اپنے ذہن سے یہ بات نکال دیں کہ کوئی بھی لوگ، کوئی آدمی، کوئی عورت، کوئی مرد، کوئی بھی اپنے کنٹرول میں جنوں کو کر کے مستقبل ٹھیک کر لے گا، ایسا کبھی نہیں ہوتا، ایسا کبھی نہیں ہونا. اس وہم سے نکل آئے. بدقسمتی سے ہمارے یہاں پر جو سارا ساؤتھ پنجاب ہے، اس میں یہ اس بات کو بہت شدت سے مانا جاتا ہے، انکلوڈنگ سندھ میں بھی. اور اس لیے یہ بات بھی یاد رکھیں کہ بہت سارے جو وزرائے اعظم گزرے ہیں، یہ لوگ گزرے ہیں، ان سب کے پاس کوئی نہ کوئی ایسا پیر ہوتا تھا جس کی کرامات سے انہیں اقتدار مل جاتا تھا. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. یہ کفر ہے سیدھا سیدھا. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. ایک بہت بڑے مشہور پیر تھے، بے نظیر صاحبہ کے، وزیر اعظم جو بے نظیر تھیں ان کی. وہ ان کے مشیر تھے اور میرے کلائنٹ تھے. میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، اور اشارتاً آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ وہ صاحب تھے جنہوں نے بے نظیر صاحبہ کو صبح صبح راوی ننگے پاؤں کراس کروایا تھا کہ اگر آپ کراس کرتی ہیں تو آپ کی تقدیریں یوں پر یوں ہو جائے گا. وہ میرے کلائنٹ تھے. اپنی زندگی کے مسائل حاصل کرنے کے لیے، مسائل کو ڈھونڈنے کی تلاش کرنے کے لیے میرا کنسلٹیشن لیتے تھے کہ مجھ سے آ کے مجھے بتائیں کہ مثلا میری زندگی کیسے گزرے گی. اس لیے یہ پیر شیر اور کوئی اچھے لوگوں کی بات نہیں میں کر رہا، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو صرف عمل کر کے کسی کی تقدیر ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسا کوئی کانسیپٹ اسلام میں نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی تکلیف ہے، پرابلم ہے،
तो अल्लाह बार बार ये कहता है, जब तुम बीमार होते हो मैं तुम्हें शफा देता हूँ। ये अल्लाह का काम है। इसलिए ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा और कोई माबूद नहीं है। जब आप इस पर चलेंगे तो ये ठीक है। ये जो अमल वाले लोग हैं, ये अमल करते हैं, पत्थर पहनाते हैं आपको, पत्थरों पर यकीन करें, पत्थरों से आपकी तकदीरें ठीक हो जाएंगी। इनकी कभी अपनी हुई हैं या इन्होंने किसी और की ठीक की हैं? सो इस तोहम से निकलें, इन परेशानियों से बाज आएँ। कोई आदमी, कोई औरत, कोई मर्द, कोई चिल्ला काटने वाला, कोई तवीज़ देने वाला, कोई कुछ भी कभी भी किसी की ज़िंदगी में कोई बेहतरी नहीं ला सकता। ये बेहतरी सिर्फ अल्लाह की वजह से आती है। और अगर आप पर परेशानी आती है तो ये अल्लाह की वजह से आती है। अल्लाह कुरान में कहता है, वो तुम्हें ज़रूर फाकाकशी, जान व माल के नुकसानात और आमदनियों के घाटे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश करेगा। इसी नोट पर हम ख़त्म करते हैं। सो ये अपने ज़हन से वहम निकाल दें कि कोई इस काबिल हो जाएगा कि अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट खड़ा हो और उसकी वजह से हुकूमत चले, ऐसा नहीं होने वाला। हमेशा की तरह खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।